अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सनोबरगुल ख़ान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। आज काफ़ी दिनों के बाद आप मुझे देख रहे हैं। मुझे डेंगू हो गया था, डेंगू वायरस का अटैक हुआ था। काफ़ी दिन मैंने उसको फिर सफ़र किया और आज ठीक हुई हूँ, तो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज जिस टॉपिक पर मुझे बात करनी है वो भी बहुत अहम है गुज़श्ता हर टॉपिक की तरह। मैंने ये देखा है कि आजकल जो बच्चों में औलाद में जो है पेरेंट्स के लिए बिल्कुल भी मोहब्बत और जो एक होनी चाहिए फितरी एक चाशनी होनी चाहिए उसका बहुत ही ज़्यादा फुकदान है। और औलाद जो है वो बहुत ही माँ बाप की नाफरमान होने लगी है और बहुत सारे ऐसे अवामिल उसके पीछे हैं जिस पर कि रोशनी डालने की मैं आज यहाँ पर कोशिश करती हूँ। सबसे पहले तो ये है कि मैंने देखा है कि माएँ जो हैं अपनी मोहब्बत में ना अपने बच्चों को खुद ही पेरेंट्स को इग्नोर करना सिखा रही होती हैं। आप इस बात पर हैरान होंगे कि कैसे। तो जनाब ऐसे है कि वो अपनी ज़ात को पसे पुश्त डालकर जब अपने बच्चों को यूँ सर्व करती हैं, जब उनकी खिदमत करती हैं, अपने आप को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देती हैं और अपने हस्बैंड को यानी बच्चों के बाप को भी अच्छा खासा इग्नोर कर रही होती हैं और बच्चों को लाड प्यार में सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दे रही होती हैं। हर चीज़ में उनकी पसंद नापसंद देख रही होती हैं और पेरेंट्स बीइंग पेरेंट्स को मतलब खुद अवॉइड कर रहे होते हैं कि भाई अपनी ज़ात को अपनी चॉइस को इग्नोर करके बच्चों को आगे करके उनकी पसंद नापसंद पर चलने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो ये बहुत बड़ा एक फैक्टर है जो बच्चों की नेचर में एक चीज़ को एक सेंस को डेवलप कर देता है कि वो अपने माँ बाप को इग्नोर करना सीख लेता है। वो समझता है कि ही इज़ मोर इम्पोर्टेंट दैन हिज पेरेंट्स और वो उनको खातिर में ही नहीं लाता। जब भी किसी चीज़ में उनको चॉइस दी जाती है तो वो आगे बढ़ता है और ख़ुद अपने फ़ैसले करने लगता है और हर चीज़ में अपने पेरेंट्स को जो है वो पसे पुश्त डाल देता है, क्योंकि वो ये देख रहा होता है कि घर में खाना भी उसकी पसंद से पूछ कर बनाया जाता है और सर्व भी सबसे पहले उसी को किया जाता है, बच्चों को खाना दिया जाता है। और माँ अपने आप को ना देखती है कि वो वक्त पे खाना खा रही है, ना ही वो देखती है कि उसकी भी कोई पसंद है या फिर उसकी भी कोई चॉइस है। वो अपने बच्चों को एक इनडायरेक्ट ऐसा इम्प्रेशन दे रही होती है कि उसकी ज़ात अहम नहीं है। यानी अगर बच्चा कहता है कि उसे भूख लगी है तो सबसे पहले जो है वो घर में खाना बच्चे को सर्व करती है और उसके बाप को इग्नोर कर देती है और अपने आप को भी इग्नोर कर देती है। जबकि होना तो ये चाहिए कि जैसे कि पहले वक्तों में हम लोग अपने नानी दादियों से सुनते थे कि खाना हमेशा बाप को सर्व किया जाता था सबसे पहले और उसके बाद बच्चों को, और बाद में खातून खुद खाती थी खातून खाना। और उसके लिए बाज़ दफ़ा कुछ बचता था या नहीं बचता था वो इस बात पर, क्योंकि माँ इसार की तस्वीर है, कुर्बानी की तस्वीर है, तो वो अपने आप को इतना ज़्यादा कुर्बान करना सीख लेती है कि फिर उसको जब बच्चे बुरी तरह लाइफ में आगे बढ़ के इग्नोर करते हैं तो फिर वो इस बात पर रंजीदा हो जाती हैं और फिर उसको अपने हकूक़ याद आते हैं और फिर उसको याद आता है कि उसके कदमों तले तो जन्नत है और उसकी खिदमत करना भी औलाद का जो है वो फ़र्ज़ है, अवलीन फ़र्ज़ है। जब वो ये फ़र्ज़ याद दिलाती है तो फिर माँ को वो तवज्जो नहीं मिलती, बाप को भी वो हकूक़ नहीं मिलते जो बीइंग पेरेंट उसका अवलीन हक होते हैं। क्योंकि बच्चों को वो उसने खुद ही सिखा दिया है इग्नोर करना कि उसके माँ बाप की भूख प्यास पसंद नापसंद वो पीछे करके अपनी ज़ात को आगे ले आते हैं और अपनी ज़ात को ज़्यादा अहम समझते हैं और उनको आउटडेटेड किस्म की एक मखलूक समझ कर इस तरह से सलूक शुरू कर देते हैं कि फिर पेरेंट्स को गिला पैदा होता है और घरों में नाहमवारियाँ जन्म लेती हैं। और फिर अपने बच्चों से अपनी ज़ात को मनवाना पेरेंट्स के लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज बन जाता है और फिर बच्चे मानते नहीं हैं, वो और भी ज़्यादा इग्नोर कर देते हैं क्योंकि शुरू से ही आपने उनको इसी खतूत पे पाला होता है कि आप जो है वो पेरेंट्स हैं, लिहाजा आपको हर चीज़ में जो है वो सेक्रीफाइस करना है। तो फिर बच्चों को उस सेक्रीफाइस की इतनी ज़्यादा आदत पड़ चुकी होती है कि वो कहते हैं
کہ آج آپ کو کون سے حقوق یاد آ گئے. آپ تو پیرنٹس ہیں اور پیرنٹس کا کام ہی یہی ہے کہ ان کا جو ہے نا اپنے بچوں کے لیے ہمیشہ ہی سیکریفائس کرتے رہنا ہے. آپ ضرور کریں، خوشی سے کریں، اپنے حقوق کو سیکریفائس اس حد تک ضرور کریں جس حد تک کہ آپ اس کو برداشت کر سکتے ہوں، لیکن اپنی اولاد کو اپنے حقوق کے بارے میں یہ بھی بتائیں کہ آپ کی اولاد کے فرائض کیا ہیں. بینگ پیرنٹ آپ کو کون کون سے حقوق جو ہیں وہ دینا اولاد کی ذمہ داری ہے، اس پر بھی روشنی ڈالتے رہیں اور یہ بالکل شروع سے کریں. مثلاً یہ کہ آپ اپنے گھر کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے، چھوٹے چھوٹے ان عوامل پر نگاہ ڈالنا شروع کریں کہ آپ ایک تو اپنی اولاد کو اس طرح سے بھی بے حس نہ ہونے دیں کہ بعض دفعہ جس طرح مائیں کہتی ہیں کہ نہیں یہ میرا حصہ بھی آپ کھا لو. ٹھیک ہے، یہ مت کریں. جو بھی چیز ہے آپ اپنا حصہ کھانا اور اپنا حصہ وصول کرنا سیکھیں. بے شک آپ ماں ہیں، لیکن جب آپ آگے چل کر آپ کی اولاد یہی آپ کو کسی چیز میں حصہ نہیں دے گی تو پھر آپ کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی اور اس پر جو ہے نا آپ کی اولاد بھی گناہ گار ہوگی اور آپ کو بھی پھر کچھ نہیں ملے گا. آپ شروع سے ہی اپنی ذات کو اگنور اس طرح سے مت کریں، بلکہ اپنی ذات کو اپنے بچوں سے منوا کر چلیں. آپ کو بھی بھوک لگتی ہے، آپ کی بھی ضروریات ہیں، آپ کی بھی پسند ناپسند ہے. آپ بے شک پیرنٹ ہیں، اپنے بچوں سے جائز حد تک محبت کیجیے اور ان کو تھوڑا بہت اپنی محبت کا، لائلٹی کا اور زیادہ احساس دلانے کے لیے کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت سیکریفائس اگر خوشی سے کرنا چاہیں ضرور کریں. لیکن اپنے آپ پر یہ ظلم مت کیجیے کہ اپنی ذات کو اس بری طرح سے اگنور کر دیں کہ کل آپ کے بچے آپ کو کھانا دینے، آپ کی زمین جائیداد میں سے آپ کا جائز حصہ دینے سے بھی کترانے لگیں اور وہ سوچیں کہ آپ تو ماں ہیں، آپ تو باپ ہیں، آپ کو اس کی کیا ضرورت ہے. تو آپ اپنے بچوں سے اپنے حقوق کو منوا کر چلیں. گھر کے اندر ایک بچے کو دوسرے بچے کا حصہ ہرگز ہرگز مت کھانے دیں. اس پر فوکس رکھیں، اپنے بچوں کو بے حس مت بننے دیں اور انہیں اس چیز کا احساس دلائیں کہ گھر میں جو بھی کچھ ہوتا ہے، کھانے کے لیے ہو، پینے کے لیے ہو، انجوائے کرنے کے لیے ہو، یا وہ کوئی پیسہ ہو، جائیداد ہو، ہر ایک کا جو حصہ ہے دوسرا اس کا حصہ بائی فورس نہیں لے سکتا، ہرگز ہرگز نہیں لے سکتا، اور نہ ہی دوسرا اپنے حصے کو سیکریفائس کرے اس طرح سے کہ دوسرا بچہ جو ہے، ایک بچہ دوسرے بچے کا جائز حق چھین لے یا پھر بائی فورس لے لے یا پھر اس طرح سے مجبور کر کے لے لے کہ محبت میں اور دوسرا محروم رہ جائے. اپنے بچوں کو محروم کرنے سے بھی بچائیں اور اپنے بچوں کو محروم ہونے سے بھی بچائیں. اس طرح سے آپ اپنے بچوں کو ایسے ٹریٹ کیجئے کہ ایک کا حصہ دوسرا سنبھالے اور اس پر پہرا دے کہ کوئی بھی اس کا حصہ نہ کھا سکے، اور اس کو ایک گناہ عظیم کے طور پر ان کو متعارف کروائیں. بچے بہت معصوم ہوتے ہیں، جن خطوط پر آپ ان کی پرورش کریں گے کل کو وہی تناور درخت بنیں گے. اگر آپ ان کو یہی سکھائیں گے کہ ایک کا حصہ پڑا جاؤ تم کھا لو، تمہیں چونکہ زیادہ بھوک لگی ہے تو تم کھا لو، تو کل کو وہ ایک ظالم اور بے حس بھائی اور بہن بن کر سامنے آئے گا، اور پھر اس سے زیادہ معاشرے میں بھی ناہمواریاں، خاندان میں بھی ناہمواریاں پیدا ہوں گی، اور آخرت میں بھی آپ کے بچوں کا ایسا کوئی حصہ نہیں ہوگا. تو اپنے بچوں کو ظالم اور بے حس بننے سے بچائیں اور اس کے لیے کردار ادا کریں. بینگ پیرنٹ آپ ضرور سیکریفائس کریں، لیکن اپنی ذات کو منوا کر چلیں. شروع سے ہی اس کی بچوں کو عادت ڈالیں تاکہ کل وہ آپ کی حیثیت اور آپ کے مرتبے کو تسلیم کریں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. ویڈیو پسند آئے ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.